खुश आमदीद दोस्तों, मैं हूं आपकी दोस्त और होस्ट और आप देख रहे हैं उर्दू शायरी। दोस्तों, वीडियो को आखिर तक जरूर देखें, वीडियो को स्किप ना करें और आपका सपोर्ट हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। दोस्तों, आज मैं मोहम्मद रफ़ी साहब का एक वीडियो आपके लिए हम शेयर कर रहे हैं। उम्मीद करेंगे कि आपको पसंद आएगा। मोहम्मद रफ़ी साहब की ज़िंदगी का एक ऐसा किस्सा आपको बताऊंगी जो शायद आपने कभी नहीं सुना होगा। मोहम्मद रफ़ी साहब जो पहली बार मुंबई गए थे अपने गांव से कुछ बनने के लिए, तब क्या हुआ था मैं आपको बताऊंगी और रफ़ी साहब का एक गाना आपके लिए पेश करेंगे। लेकिन इससे पहले मैं आपको बता देना चाहती हूँ कि काफ़ी वक्त से हमारे पास ये रिक्वेस्ट आ रही थी हमारे दर्शकों की कि हम बीच बीच में कुछ ऐसे वीडियोस भी पेश करें जिसमें रफ़ी साहब की ज़िंदगी से जुड़ी हुई कोई बात बताएं और उनका एक पूरा गाना पेश करें उनकी तस्वीरों के साथ। 2 साल पहले मुझे तुमसे प्यार था, वो तस्वीरें जो आपने कभी शायद देखी नहीं होंगी, तो इसलिए आज मैं ऐसी वीडियो आपके लिए लेकर आई हूँ जिसमें रफ़ी साहब का एक दिलचस्प किस्सा होगा। इसके बाद इनका पूरा एक गाना, बहुत ही खूबसूरत गाना पेश करेंगे इनकी तस्वीरों पर। सजाई है जवां कलियों ने अब ये सेज उल्फत की। तो जो किस्सा मैं आपको सुनाना चाहती हूँ जल्दी से वो मैं आपको बता देती हूँ। दरअसल हम सब जानते हैं कि रफ़ी साहब अपना गांव छोड़कर मुंबई पहुंचे थे कुछ बनने के लिए। सपनों की नगरी में मोहम्मद रफ़ी साहब पहुंचे थे मुंबई अपने बड़े भाई साहब मोहम्मद दीन के बहुत गहरे दोस्त हमीद साहब के साथ। हमीद साहब रफ़ी साहब के लिए उनके बड़े भाई की तरह ही थे। मुंबई के भेंडी बाजार इलाके में मोहम्मद रफ़ी साहब ने और हमीद साहब ने एक खोली ली, छोटी सी, वहां रहना शुरू किया जिसका किराया 5 रुपये था महीने का। अब 5 रुपये भी उस वक्त बहुत बड़ी बात थी। आप सोचिए, ये 1944 की बात है। तो मोहम्मद रफ़ी साहब जब वहां पहुंचे, कुछ दिन बीत गए, बहुत मेहनत की लेकिन काम नहीं मिला। तो हमीद साहब ने रफ़ी साहब से कहा कि देखो रफ़ी, तो कोशिश करेंगे कि कुछ वक्त महफिलों में भी गुजारे, यानी महफिलों में भी तुम्हारे लिए कुछ काम ढूंढे, वहां पर जाकर तुम गाने गाओ। क्योंकि इससे पहले लाहौर में मोहम्मद रफ़ी साहब महफिलों में गाना गा चुके थे। अब ऐसी ही महफिलों की मालूमात लेना शुरू की हमीद साहब ने कि वहां गाने का मौका मिलेगा तो कम से कम बहुत सारे लोग आएंगे, ऐसे ही रफ़ी साहब को पहचान मिलेगी, कुछ पैसों का भी बंदोबस्त हो जाएगा जिससे खर्चा चलता रहेगा। अब उनको एक महफिल के बारे में पता चला जो भेंडी बाजार के इलाके के थोड़ी ही दूर पर मुनक़द होने वाली थी, यानी ऑर्गेनाइज होने वाली थी, और उसने KL सहगल साहब आने वाले थे। ये सुनकर हमीद साहब बहुत खुश हुए क्योंकि उसमें बहुत बड़े बड़े लोग आने वाले थे इस महफिल में, और वो खान साहब की महफिल थी। खान साहब एक बहुत बड़े सिंगर थे, अपने वक्त के बहुत मशहूर क्लासिकल सिंगर थे, उनकी महफिल थी। अब रफ़ी साहब भी KL सहगल साहब का नाम सुनकर बहुत खुश हो गए। उन्होंने भी हमीद साहब से कहा कि किसी तरह से इस महफिल में मुझे गाने का मौका मिल जाए तो मेरे लिए बहुत अच्छा होगा। हमीद साहब ने अपनी बिल्डिंग के नीचे दुकानदार थे, उनसे मालूम किया कि इस महफिल के बारे में कि कहाँ पर है, कौन ऑर्गेनाइज करा रहे हैं। तो जो दुकानदार थे उन्होंने बताया कि एक सिख है, सरदार जी के नाम से मशहूर हैं, सरदार जी इस महफिल को ऑर्गेनाइज करा रहे हैं और ये खान साहब की महफिल है और फलां जगह ये महफिल इस दिन होने वाली है। अब हमीद साहब ने पूरी तैयारी कर ली रफ़ी साहब के साथ। जिस दिन वो महफिल हुई, रफ़ी साहब को लेकर वहां पहुंच गए महफिल में। अब महफिल शुरू हो रही थी, वहां KL सहगल साहब ने भी स्टेज पर परफॉर्म किया। रफ़ी साहब उनको देखकर बहुत खुश हुए। KL सहगल साहब तो थोड़े वक्त के लिए आए थे, वो आकर चले गए, लेकिन इस महफिल में हमीद साहब कोशिश करते रहे कि किसी तरह से जो सरदार जी हैं जिन्होंने ऑर्गेनाइज कराई थी, इनसे एक बार बात हो जाए और उनको रफ़ी साहब के बारे में बता दें कि ये मेरा छोटा भाई है और ये इस महफिल में एक बार बस गाने का मौका दे दीजिए इसको। तो वो कोशिश करते रहे। खान साहब अपनी गज़ल गा रहे थे स्टेज पर। हमीद साहब को मौका मिला तो उन्होंने जाकर सरदार जी से बात की। सरदार जी से उन्होंने रफ़ी साहब को मिलवाया कि मेरा छोटा भाई है, बहुत अच्छा गाता है, आप एक बार खान साहब से गुजारिश कर लीजिए कि वो उन्हें एक गाना गाने का स्टेज पर मौका दे दे। अब सरदार जी ने उनकी बात मानी। सरदार जी खान साहब के पास रफ़ी साहब और हमीद साहब को ले गए। अब वहां ले जाने के बाद उन्होंने मिलवाया और रफ़ी साहब
کے بارے میں بتایا کہ یہ لڑکا جو ہے میرا بھائی ہے، بہت اچھا گاتا ہے، آپ سے ایک بار بس موقع دے دیجیے۔ اب خان صاحب بہت اصول پسند آدمی تھے۔ دیکھا نہ کرو تم آئینہ، ان کو بالکل بھی پسند نہیں تھا کہ ان کی محفل میں کوئی اور آ کر گائے، لیکن ان کی عمر کم تھی۔ انہوں نے رفیع صاحب کو اوپر سے نیچے دیکھا، پتہ نہیں خان صاحب نے رفیع صاحب میں کیا دیکھ لیا، کیا بھانپ لیا کہ نوجوان لڑکا بہت زیادہ خوش ہو جائے گا اگر اس کو یہ موقع دیا جائے۔ انہوں نے یہ موقع دے دیا، رفیع صاحب بہت خوش ہوئے۔ اب حامد صاحب نے سٹیج پر آ کر اپنے چھوٹے بھائی یعنی رفیع صاحب کو اناؤنس کروایا۔ ان کا اناؤنسمنٹ کیا کہ میرا بھائی ہے، یہ بہت اچھا گاتا ہے، آپ اس کا ایک گانا سن لے۔ اب رفیع صاحب جب سٹیج پر پہنچے، اب سوچئے 18-17 سال کی عمر میں، لیکن بالکل بھی نہیں گھبرا رہے تھے کیونکہ اس سے پہلے بھی وہ پرفارم کر چکے تھے۔ کلاسیکل کی انہیں نالج تھی۔ انہوں نے جو طبلہ بجا رہے تھے ان سے یہ کہا کہ آپ جھاپ تال بجائیے۔ اب جو طبلہ بجانے والے تھے انہوں نے کہا کہ میں تو نہیں جانتا ہوں کہ اس کے بارے میں، اس کو کیسے بجایا جاتا ہے۔ رفیع صاحب نے پھر بہت پولائٹلی ان سے کہا کہ آپ خیر اس کو چھوڑ کر آپ جو ہیں وہ راگ درباری یہ بجا دیجئے۔ انہوں نے راگ درباری بجایا اور رفیع صاحب نے کلاسیکل نمبر لوگوں کو سنایا۔ اب جیسے ہی رفیع صاحب نے شروعات کی تو سارے لوگ سن رہ گئے، جتنے لوگ موجود تھے، یہاں تک کہ خان صاحب کو یہ لگ رہا تھا کہ یہ لڑکا نوجوان لڑکا ہے، کوئی فلمی گانا گائے گا، لیکن انہوں نے فلمی گانا نہ گا کر کلاسیکل گانا گایا۔ دل چاہے ٹوٹ جائے میرے دل سے گوش کرو۔ سارے لوگ حیران ہو گئے، سب کو بہت مزہ آنے لگا۔ رفیع صاحب کی آواز سن کر آڈینس میں سے ایک شخص تھے، انہوں نے اٹھ کر 10 روپے رفیع صاحب کے بھائی حمید صاحب کو دینا چاہے، لیکن محفلوں میں ایسے ہی ہوتا ہے، خوش ہو کر لوگ پیسے دیتے ہیں۔ اچھا 10 روپے بہت بڑی بات تھی، لیکن حمید صاحب نے وہ 10 روپے نہیں لیے، انہوں نے انکار کر دیا۔ انہوں نے ان کا شکریہ کہا اور کہا کہ یہ محفل خان صاحب کی ہے، ہم پیسے نہیں لے سکتے۔ انہوں نے واپس لوٹا دیے۔ رفیع صاحب نے وہ کلاسیکل نمبر سنایا، وہ ختم ہوا۔ اب جو بھیڑ تھی وہاں پر رفیع صاحب سے کہنے لگی، یعنی اس بچے رفیع صاحب سے جو چھوٹے سے تھے، ایک گانا کچھ اور سنا دیجئے۔ رفیع صاحب خوش ہو گئے کہ اتنا پسند آیا۔ حمید صاحب بھی بہت خوش ہوئے۔ خان صاحب نے بھی ان کو دوسرا گانا گانے کی اجازت دے دی تو رفیع صاحب پھر ایک غزل سنائی۔ وہ غزل بھی لوگوں کو بہت پسند آئی، اتنی پسند آئی کہ بھیڑ میں سے تمام لوگوں نے اٹھ کر پیسے دینے کی کوشش کی رفیع صاحب کو۔ تو جو سردار جی تھے وہ رومال لے کر بھیڑ میں پہنچے اور وہاں سے پیسے اکٹھا کرنا شروع کر دیے۔ اب جب غزل رفیع صاحب کی ختم ہو گئی تو لوگوں کو بہت لطف آیا۔ پھولوں پہ چل کے آئے کانٹوں میں نکلی منزل، لوگوں کو بہت لطف آیا۔ خان صاحب بھی بہت خوش ہوئے، اتنا چھوٹا لڑکا، اتنی اچھی آواز اس کی اور اتنا عمدہ اس نے یہ پیش کیا ہے محفل میں۔ غزل کو سن کر لوگ حیران ہو گئے، وہ خود حیران ہو گئے، ان کو بہت تعجب ہو رہا تھا۔ تو خان صاحب جو ہیں انہوں نے پیسے دینے کی اجازت تو نہیں دی، کیونکہ رفیع صاحب کے پاس جب وہ حمید صاحب کے پاس رومال میں پیسے لے کر آئے سردار جی، تو حمید صاحب نے پھر انکار کر دیا، یہ پیسے میں نہیں لے سکتا، صرف یہاں موقع چاہیے تھا، ہمیں موقع مل گیا، یہی ہمارے لیے بہت بڑی بات ہے۔ انہوں نے پیسے واپس کیے، خان صاحب نے ان پیسوں کو لیا اور رفیع صاحب اور حمید صاحب وہاں سے چلے گئے، لیکن خان صاحب کے دل پر بہت گہرا اثر چھوڑا تھا۔ رفیع صاحب نے رات بھر خان صاحب سو نہیں پائے، وہ اگلے ہی دن صبح اٹھ کر انہوں نے رفیع صاحب کا حمید صاحب کا پتہ معلوم کیا اور بھنڈی بازار پہنچے وہ پیسے لے کر۔ گھر پر پہنچنے کے بعد خان صاحب کو دیکھ کر دونوں حیران ہو گئے۔ خان صاحب ان کو پیسے دینا چاہے، اس وقت ہم حساب سے پیسے لینے سے انکار کر دیا۔ خان صاحب سمجھ گئے کہ یہ اصول پسند لوگ ہیں، یہ پیسے نہیں لیں گے، یہ موقع کے بھوکے ہیں۔ لوگ چلے گئے وہاں سے۔ اب اگلے ہی دن ایک شخص رفیع صاحب کا گھر ڈھونڈ کر ان کے گھر پر پہنچے بھنڈی بازار میں، اور یہ کہا کہ مجھے فلاں پروڈیوسر نے بھیجا ہے، وہ پروڈیوسر صاحب آپ سے ملنا چاہتے ہیں اپنے اسٹوڈیو میں۔ اب یہ دونوں بہت خوش ہو گئے کیونکہ پہلی بار کوئی موقع گھر پر آیا تھا کسی پروڈیوسر کے حوالے سے۔ اگلے دن وہ جو پروڈیوسر تھا وہ دادر میں تھا۔ دونوں لوگ رفیع صاحب اور حمید صاحب دادر پہنچے ان کی اسٹوڈیو میں۔
प्रोड्यूसर साहब से मुलाकात की। वो प्रोड्यूसर साहब खुद मौजूद थे उस महफिल में जिन्होंने रफ़ी साहब को गाते हुए सुना था। अब उन्होंने रफ़ी साहब से कहा कि वो गजल जो आपने सुनाई थी एक बार फिर से सुना दीजिए। रफ़ी साहब ने गजल सुनाई, वो बहुत खुश हुए। उन्होंने कहा कि मेरी अगली फिल्म में आप ही डुएट गाना गाओगे। और रफ़ी साहब को यकीन ही नहीं हुआ, हामिद साहब को भी, उन्हें यकीन ही नहीं हो रहा था कि इनको यह मौका इतनी जल्दी मिल सकता है। पैसे भी तय हो गए, 30 रुपये पैसे पर बात हो गई। रफ़ी साहब और हमीद साहब ने कहा कि आपकी जो मर्जी आप देना चाहें, हमें तो मौका चाहिए था। 30 रुपये उन्होंने कहा कि आपको 3 दिन बाद रिकॉर्डिंग के बाद मिल जाएंगे। बाद में ये पता चला कि खान साहब ने ही उस प्रोड्यूसर से सिफारिश की थी कि इस नए लड़के को मौका दो, ये बहुत अच्छा गाता है। इस तरह से रफ़ी साहब को मौका मिला डुएट गाने का। लेकिन इसके बाद भी रफ़ी साहब ने बहुत धक्के खाए, बहुत मेहनत की, काफ़ी महीनों तक उनको मौका नहीं मिला। वो और हमीद साहब उनके लिए कोशिशें करते रहे, प्रोड्यूसर्स के धक्के खाते रहे, लेकिन कोई बात नहीं बन पाई जब तक कि नौशाद साहब से मुलाकात नहीं हुई। ये ज़्यादा लोग नहीं जानते कि किस तरह से रफ़ी साहब ने ऐसे ही मुकाम हासिल नहीं किया था। बहुत जद्दोजहद की थी, बहुत मेहनत की थी। 5-5, 10-10 रुपये कमाने के लिए, घर का किराया और खर्चा पूरा करने के लिए बहुत ज़्यादा जद्दोजहद की थी रफ़ी साहब ने, और उनके साथ उनके बड़े भाई के दोस्त हमीद साहब ने। उम्मीद करते हैं आपको ये किस्सा बेहद पसंद आया होगा। अब मोहम्मद रफ़ी साहब की आवाज़ में ये गाना आपके लिए हम पेश कर रहे हैं, जो पूरा गाना है। लुत्फ उठाइए उनकी कुछ खास और नायाब तस्वीरों के साथ। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखें, इजाज़त दीजिए, आदाब और नमस्कार। अब